अपनी बीवी नूं कह के गया अगर जब पुत्र होया तो रख लवी, अगर बेटी हुई तो जिंदा ही दफन कर दी। कमली वाले मैं इतना अपनी बीवी नूं कह के चला गया तो कई साल बाद वापस आया ना, आके अपने दरवाजे ते दस्तक दी थी, एक छोटी जी बच्ची ने दरवाजा खोलिया। उस बच्ची ने हजे अपने बाप नूं नहीं वेखिया, उस बच्ची ने हजे अपने बाप का प्यार नहीं लिया, उस बच्ची को नहीं पता कि बाप का प्यार की होंदा है, उस बच्ची को नहीं पता कि बाप की शफकत की होंदी है। अर्ज की कमली वाले मैं बच्ची ने बोल के आखना बच्ची है तू कौन है? तो बच्ची ने दरवाजा खोलिया तो मेरे घर के अंदर खड़ी है तो पुछदी है आने वाले आ मैं तो अपने बाबा की लाडली बेटी दस तू कौन है? अज भी तुम वेख लो बेटियां का बाप के नाल बड़ा निराला प्यार होंदा जी। फिर बेकाबा की कसम है बाप नूं कुछ हो जाए ना तो बेटियां दे कलेजे फट जाते जी। बाप नूं कोई थोड़ी जी तकलीफ आ जाए ना तो दर्द दरअसल बेटियां महसूस कर दी। दुआ करया करो इंशाअल्लाह रब किसी नूं किसी बेटी का गम ना दे। अज भी तुम वेख लो बाप ने किते जाना हो ना तो बेटियां तैयारी करवांदियां ने, बाप की तो थके आवे ना तो बेटियां आके बाबा पानी पेश कर दी, मेरा बाप बड़ी दूरों थके आ। अज भी किसी बहन का भरा उठ के अपनी बहन को झिड़क मार देना तो बाप आखदा खबरदार इन्हूं कोई कुछ ना कहे तो सिद्धे दा बाप जिंदा जी। गिरामी कदर हैदरात मेरे को वक्त नहीं। अज की कमली पा रहा मैं अंदर जाके अपनी बीवी ने पूछना दस बच्ची कौन है? मेरी बीवी बोल के आख दिया दाइया तेरी ते मेरी जान साड़ी बेटी है। मैं उन्होंने बोल के आखना मैं तेनू आख्या सी जे पुत्र होया ते रखी तो इन्हू मारे या क्यों नहीं रखा क्यों? तेनू मैं आख्या सी ना इन्हू जिंदा दफन कर देने क्यों नहीं दफन किया? अर्ज की कमली वाले बच्ची ने रोक के लता नु जफा वाले आख दिया बाबा किथे टुर गया बाबा तेरिया रामा वेखदी रही आई, बाबा तेरिया उड़ीका करदी रही आई जिदा बाबा तुझे बाप अपने बच्चियों के नाल प्यार कर दे साई। मैं वेख वेख रोंदी नहीं आई, मेरा दिल करता सी काश कदे अज मेरा भी बाप आ जाए। अर्ज की कमली वाले आई मैं अपनी बीवी नूं बोल के आखना आई अज इनू तैयार कर, अज इनू मैं जिंदा ही दफन करे होना, अज इस बच्ची ने मैं जिंदा ही मार देना। मेरी बीवी रो के आख दिएगा यार ए मां दी जान इनू खोजना कभी यदि मां मर जाएगी। मेरी बीवी कहती है दाइया खबरी बच्ची वाल वेख कि सोहनी बच्ची आई। कमली वाला जिदा मैं बच्ची वाल वेखिया मेरा खून खोला मारे दिल किता एडी सोहनी बच्ची है जिंदा दफन ना कराई, लेकिन लोगों के मेरे लेन से आ गई। लोग कहना दाइया साड़ियां जिंदा दफन करदा रहा अपनी बच्ची को मार दई कोई नहीं। अर्ज की कमली वाले मैं बच्ची को लैके जा रहा बच्ची कमी दुनिया वाली अज मेरा भी बाप आ गया, अज मेरे बाबा ने मैनू नवे जोड़े लैके देने, अज मेरे बाबा ने मैनू प्यार करानी, अज मेरे बाबा ने मैनू प्यार करना, अज मेरा बाबा मैनू नाल के लैके देगा। गिरामी कदर हजरात बच्चो रखे आ गई दाइया कलबी ने अर्ज की कमली वाले सारा शहर पिछे रह गया, अगे जंगल बयाबान आ गया। मैं बच्ची नूं धुप्पे बैठा के कब्र पुटी जा रहा कमली वाले कबर फुटदिया मैनू पसीना आ गया। अब बच्ची निके निके हाथों के नाल आ गई मेरा पसीना साफ कर दी है। कहती है बाबा बड़ी दूर थके बाबा जड़ा कम रह गया खल कर ले आ गई। आओ बाबा घर चली भैया कलमी अर्ज की सोने मैं बच्ची दी कोई गल का जवाब नहीं दिता। सोने आज तो खबर फुट गई है उलादा वालों कलेजा फट जाता अज उलादा दे नाल प्यार करने वाले कल सुन के तड़प जाओगे। भैया कलमी ने मैनू गल सुना के आख दे कमली वाले
پکڑ کے خبر دے اندر سٹیا کملی والے بچی نو سٹ کے مٹی پائی جا رہے بچی رو کے آخری بابا مینو نہ مریا جے بابا تیرے کو نوے جوڑے نہیں لگدی بابا تیرے کو نفرمشا بھی نہیں کر دی بابا میں تیرے کو کوئی جیدہ سوال نہیں کر دی لیکن بابا جی مینو نہ مریا جے بچی رو کے آخری بابا جے تینو چنگی نہیں لگ دی ساری زندگی تیرے سامنے نہیں آگی بچی رو کے آخری بابا میں نہیں کہتی مینو نہ مری بابا جانا دیکھ دینا سارے نے دنیا تے آئے میں دیکھے آخری سوال دا جواب دے دے بابا دس میرا قصور کی بابا دس میرا قصور کی بابا دس نہ کی گیتا میں نکھو زندہ دفن ہوا کرنا عرض کی دی کملی والے میں بچی دی غلط جواب نہیں دیتا بچی دیتے مٹی پائی جا رہے ہیں آخری باری بچی نے ہاتھ اٹھا لے آخری نیلی چھت والی جیسے نبی دادی کر سڑیاں کی تاباجی کی تائی اسے غم سارے نبی میں بھیج دے اسے اپنے نبی میں بھیج دے تے رو کے آخری ویون والی ان تے آجا تیرے آموں تو پہلا دیاں نے زندہ دفن کیتا جا رہے ہیں تیرے آموں تو پہلا دیاں نے حق مار دے رہی دیاں نے حق کھولے دیاں نو زندہ ہی نہیں چھڑیا جا رہے ہیں دیاں نو زندہ ہی دفن کیتا جا رہے ہیں تیرے نبی دا کلمہ پڑھنے والے صحابی رسول کھڑے کے آخر نے دایا تینو خدا دا واسطے ہی چپ کر جائیں کیوں کملی والے آقا وہ رلا رہے ہیں جب تیرا میرا نبی روندا ہے عرشوں میں فرشتے بھی روندے ہیں دایا کیوں میرے نبی نو رلا رہے ہیں گل سن کے میرے نبی بھی روئی جا رہے دایا بھی گل سنا کے روئی جا رہے میرے نبی نے فرمایا دایا اس بیٹی دا ذکر ایک باری پھر سنا دے جڑی میں محمدی اڈی کا کر دی پر گئی میرے کملی والے آقا نے فرمایا دایا اس بیٹی دا ذکر ایک باری پھر سنا جڑی میں محمدی اڈی کا ہی کر دی ٹر گئی میرے کملی والے آقا بھی گل سن کے روئی جا رہے دایا قلبی بھی گل سنا کے روئی جا رہے گرامی قدر حضرات ہوتے میرے نبی نے فرمایا رب جنہوں دو بیٹیاں عطا فرمائے ایک حدیث سے دو بہن عطا فرمائے میرے نبی نے فرمایا جڑا اچھے طریقے نہ پرورش کر کے پال کے جبان کر کے اگلے گھر دکھ صد کرے نا میرے نبی نے فرمایا کل قیامت والے دن او میرے نال انج ہوئے گا اجی میں شہادت والی انگلی دے نال وڈی انگلی ہوندی اور میں اج دے اس بیان دے نال دعا کرنا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس واقعہ دا صدقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اس پاک اتھرو دا صدقہ جڑے بے اولاد نے انہوں نے اولاد نورین عطا فرماوے اور میرے سمیت جنہ کل بیٹے نہیں اللہ انہوں نے نیک بیٹے بھی عطا فرمائے گرامی قدر حضرات تقریر میری ختم ہو گئی بس آخر تے ایک شعر میرا دل کر دے میں میاں محمد بخش دے کولو ایک صحیح گال دا ترجمہ کروا کے دے ماں جے تسی سبحان اللہ بولو تو چلیے رومی کشمیر دا دربار ہوتے جان میں توڑی چھڑ چھڑی ہے وعدے دے مطابق آخری شعر ہے تے آخری ہی پڑھاں گا میں تانوں وعدہ کیتا سے دو گلاں کراں گا تے دو میریاں پوریاں ہوئی ہیں جے تسی سبحان اللہ دے ٹھل دو وہ تے میں شعر پڑھ دینا نہیں تے تقریر میں ختم کر دینا آخری باری سارے ہاتھ چکے کہہ دو سبحان اللہ میاں محمد بشر احمد اللہ علیہ قلم اٹھائی تے آپ فرماندے نے تیاں لئی پردیس میں بابل تے پترا لئی جاگیران